अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ आपका होस्ट सैयद फ़रहत मुशैदी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मलंग पर, मलंगी गेटअप पर कि ये मलंग का मानी मफ़हूम क्या है और जो इसका यूनिफ़ॉर्म है, जो इसका हुलिया है, हाल फ़क्र भी जिसे कहते हैं, इसमें क्या राज़ है या ये इसके क्या मानी है, ये बात समझने की आज हम कोशिश करेंगे। अच्छा, मलंग जो लफ़्ज़ है ना जी, ये लंग से निकला है और लंग ऐसे हिजाब को कहते हैं जिसमें कोई ख़ास चीज़ छुपी हो, यानी कि जिसमें राज छुपा हो। और मीम चूँकि मलकियत को ज़ाहिर करता है, तो ऐसे हिजाब का मालिक जिसमें कोई राज छुपा हो, तो इसका हम आम मायने ये समझ में आता है कि मलंग उसको कहते हैं जिसके पास कोई ख़ास राज है। असरार इलाही जितने भी हैं उनमें से कुछ असरार इसके पास होते हैं, तो इसलिए इसको मलंग कहते हैं। और इसका जो हुलिया आप अजीब व गरीब देखते हैं, तो इसमें भी एक राज छुपा है। इसकी मज़ीद तशरीह भी करूँगा, लेकिन पहले ये समझ लें कि अगर आपके पास एक भारी रकम हो, लाखों में कैश, तो आपने एक मसरूफ़ तरीन जगह से गुज़रना हो जहाँ पर रश हो लोगों का, तो आपने यकीनन अपना हुलिया ऐसा बनाना है कि लोगों को न लगे कि आपके पास कोई कीमती चीज़ है, पैसा है, ताकि कोई चोरी न कर ले। इसीलिए ये भी अपना हुलिया ऐसा रखते हैं कि इनके साथ कोई सलाम तक न ले या कोई इनके करीब ना आ सके, इनसे फ्रैंक ना हो सके, क्योंकि राज है तो राज की हिफाजत करनी होती है, इसलिए इनका ये हुलिया होता है। अच्छा, अब इनका जो गेटअप है वो ऐसा होता है कि इनके 3 लिबास आपने देखे होंगे, 3 रंगों के, सब्ज़, स्याह और सुर्ख़। इसमें जो सुर्ख़ है वो जो कलंदरी सिलसिले वाले हैं, वो लाल कलंदर की वजह से सुर्ख़ पहनते हैं। हालाँकि लाल कलंदर भी लाल कलंदर नहीं है, लाल कलंदर है, लाम ऐन लाम, जिसका मतलब होता है जवाहिर, मोती, हीरा जिसके मन हो, यानी हुसैनी लाल कलंदर है ना, हुसैनी मोती, हुसैनी हीरा, हुसैनी डायमंड इसका मानी है। लेकिन उन्होंने लाम अलफ ला लाम लगा के सुर्ख वाला लाल लिया हुआ है, उस वजह से वो सुर्ख लिबास पहनते हैं। दूसरा आता है सब्ज़। अब सब्ज़ में इसका तल्लक, इसकी निस्बत सरकार मुस्तफ़ा से है। उनका आप गुंबद ख़िज़रा का रंग देख लें, अमामा, अबा, कबा का रंग देख लें, तो उसकी निस्बत, उसकी सुन्नत, उनकी तरीक़त की वजह से ये पहनते हैं। और इसका तल्लुक़ रूहानियत से है, हयात से है और जारी रहने से है। जैसे कि अब ट्रैफ़िक सिग्नल जब ग्रीन होता है तो ट्रैफ़िक चल पड़ती है, मतलब ये कंटिन्यू है, चल रहा है, इसलिए ये सब्ज़ है। और जो स्याह रंग है, ये एक गम की अलामत है, इज़हार गम। जैसे जब भी कोई मुल्क में हादसा हो जाता है तो एक यौम स्याह मनाया जाता है। तो जितने भी इदारे होते हैं मेन, जो रियासती होते हैं, वहाँ पे परचम उतार के कौमी, वहाँ पे स्याह परचम लहरा दिया जाता है। स्याह पट्टियाँ बांध दी जाती हैं माथे पे, बाजुओं पे, और ऐसा कुछ इज़हार, और स्याह झंडे भी उठा लेते हैं। तो ये स्याह लिबास भी इज़हार गम है, गम हुसैन में ये पहनते हैं कि वो तो यौम स्याह मना रहे हैं, ये हयात स्याह मना रहे हैं। क्योंकि जब तक इमाम हुसैन बादशाह पर किए गए ज़ुल्म का बदला नहीं लिया जाता, तब तक इनकी पूरी ज़िंदगी ही स्याह है, ये उस गम में मुब्तला है। घरों पे भी इन्होंने स्याह अलम लगाए हुए हैं, लिबास भी स्याह है। ये है लिबासी गेटअप। इसके बाद इन्होंने कान सिलवाए होते हैं, कड़ियाँ पहनी होती हैं, उसके बाद अंगूठियाँ पहनी होती हैं, एक इनके पास नाद होती है, मुतार होती है, कशकोल होता है, जूते उतारे होते हैं, या बाकी साथ-साथ मैं आपको उसकी वज़ाहत भी देता हूँ। अच्छा, ये जो बालियाँ हैं कानों में पहनने वाली, तो
یہ اس نسبت سے ہوتی ہیں کہ آپ زمانے قدیم میں چلا جائیں تو جب غلاموں کو خریدا جاتا تھا تو جو غلام خرید لیا جاتا تھا نا تو اس کے ادھر بڑی بڑی بالیاں اس کے کانوں میں ڈال دیا جاتی تھی کہ تاکہ پہچانا جائے کہ یہ کسی نے خرید لیا، اب یہ کسی کا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ مطلب بالی ڈال کے یہ شو کرتے ہیں کہ ہم نے خود کو بیچ دیا ہے علی کو، محمد و آل محمد کو، ہم ان کے غلام بن چکے ہیں، ہمیں اب کوئی نہیں خرید سکتا۔ اور ساتھ اس کی نسبت غم جناب سکینہ سے بھی دیتے ہیں۔ اور اس میں یہ سچ نہیں ہے کیونکہ ایک تو ان کی بالیاں جب اتاری گئی تھی تو کان زخمی تھے، تو ان کے زخمی نہیں ہوتے۔ اور نمبر دو، اگر خواتین کو سامنے رکھا جائے آل رسول کی تو بڑی خواتین کی بھی تو تھیں، تو ان کی نسبت نہیں دی جاتی، جناب سکینہ کی دی جاتی ہے۔ تو یہ مطلب کچھ حد تک یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اصل اس کا مفہوم جو ہوتا ہے کہ ہم غلامان علی بن چکے ہیں، ہمیں کوئی نہیں خرید سکتا۔ اچھا، اس کے بعد جو ہوتی ہے نعت، جو نعت ہوتی ہے یہ منادی سے نکلی ہے، یہ اعلان جنگ ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو وہ نوبت بجاتے ہیں وہ بھی ایک طبل جنگ ہے۔ تو یہ جب بھی دشمن علی سامنے ہو تو یہ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں کہ ہم ان کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہیں یا جنگ کے لیے کھڑے ہیں، یہ اس کا اظہار ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد آ جاتی ہے انگوٹھی۔ انگوٹھی امام علی بادشاہ کا فرمان ہے کہ جو میرا حقدار ہے اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کے دائیں ہاتھ میں چھوٹی انگلی کے ساتھ والی یہ والی جو انگلی ہوتی ہے اس میں سرخ عقیق کی انگوٹھی ہوگی، تو وہ اس نسبت سے پہنتے ہیں۔ اور باقی دور نجف فیروزہ اس کے بارے میں بھی فرامین معصومین ہے کہ ان کی فضیلتیں ہیں، تو اس نسبت سے وہ پہنی جاتی ہیں۔ اس کے بعد کشکول ہوتا ہے۔ کشکول جو ہوتا ہے یہ جو ہمارا من ہے اندر، جو ہے ہمارا، اس کا دامن پھیلایا جاتا ہے محمد و آل محمد کی بارگاہ میں، یہ کسی اور کے آگے نہیں جھکتے، محمد و آل محمد کے آگے جھکتے ہیں، ان کے سامنے دامن پھیلاتے ہیں۔ اور فقیر ہونے کا یہ ایک سٹائل ہے، ایک اس کی طرز ہے کہ فقیر ہوتا ہے مانگنے والا، لیکن وہ مانگنے والا نہیں جو در در پہ مانگ رہا ہے، بلکہ وہ فقیر وہ مانگنے والا ہوتا ہے کہ جو صرف اور صرف محمد والے محمد کے در پہ آ کے بیٹھا ہے، وہیں پہ جھکا ہوا ہے، وہیں سے وہ لیتا ہے۔ تو یہ کشکول ان کی بارگاہ میں پھیلانے کے لیے ہوتا ہے۔ باقی داڑھی اور زلفیں سنت رسول ہیں، اور باقی یہ جو کلین شیو کروا لیتے ہیں، بھویں بھی کٹوا دیتے ہیں اور بال بھی بالکل کلیئر کر دیتے ہیں، تو یہ جو ہوتا ہے یہ اس لیے کہ ایک تو نفس کو شکست دینا، اپنی میں ختم کرنی اس میں آ جاتی ہے، اور اس کے بعد اس میں یہ چیز بھی آتی ہے کہ ہمارا حلیہ ایسا ہو جائے، اللہ ہم پہ ترس کرے کہ اللہ دیکھے کہ اس نے اپنا کیا حل کر لیا ہے، اور اس وجہ سے وہ ہماری طرف توجہ کرے۔ اور جو جوتے اتارتے ہیں وہ اس لیے کیونکہ امام علی رضا اور ان کی بہنوں نے بڑے مشکل سفر طے کیے پہاڑوں میں بغیر جوتوں کے، تو یہ سوچتے ہیں کہ ان کے پاؤں زخمی ہوں ہمارے آقاؤں کے، اور ہم نرم جوتوں میں کیسے چلیں، اس نسبت سے یہ جوتے بھی اتار دیتے ہیں۔ تو ایسے یہ سارا ان کا جو ہے یہ ملنگی گیٹ اپ ہے، یہ تشبیہ ہے محمد وآل محمد کی سیرت کی، ان کی طریقت کی، مطلب ایسا کر کے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ ان کے پیروکار اور فالوور ہیں۔ امید ہے میری بات کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔